बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज आपका तारुफ एक ऐसी शख्सियत से करवाना चाह रही हूँ जिनका नाम है दुर्नमा। यह खैबर गोजाल में पैदा हुई, वहीं पे पली बड़ी। उसके बाद उनकी शादी हो गई बाबर शाह साहब के साथ। इनको इकबाल के नाम से भी जाने जाते थे। उनका ताल्लुक हुसैनी गोजाल से था। बाबर शाह साहब एक ईमानदार, मुलन्निसार, रहमदिल इंसान थे। बदकिस्मती से इस साल उनकी डेथ हो गई। अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे। उन्होंने अपनी फैमिली को आगे बढ़ाने में बड़ा अहम किरदार अदा किया। वो किसी तरह से अमेरिका पहुंचे। कुछ सालों के बाद अपनी फैमिली को स्पॉन्सर किया तो दुर्नमा बाजी अपने इन प्यारे बच्चों के साथ, 5 बच्चों के साथ अमेरिका पहुंच गई। न्यूयॉर्क में बच्चे पले बड़े और आज ये बच्चे तनावर दरख्त बन गए हैं। जिंदगी का ये जो सफ़र है दुर्नमा बाजी का, खैबर और हुसैनी गोजाल से लेकर अमेरिका तक का ये जो सफ़र उसने ज़िंदगी का जो तय किया है, ये बहुत ही अहम और सबक आमोज़ है। तो इसलिए मैं चाह रही थी कि उनसे मैं उनकी ज़िंदगी के बारे में पूछूं ताकि वो हमारे साथ अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करें कि उस वक़्त उनकी ज़िंदगी का जो लम्हा था, जो ज़िंदगी की जो शुरुआत थी वो किस तरह की थी और अब किस तरह से हैं, क्या क्या फैसिलिटीज़ वहाँ पे थी, किस तरह का सिचुएशन उस वक़्त था वहाँ पे। फॉर एग्ज़ाम्पल, उस ज़माने में लड़कियों के लिए स्कूल का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था और अभी अमेरिका में उसके बच्चों ने पढ़ा, कुछ पढ़ रहे हैं और काम कर रहे हैं। तो एक अहम स्टेपिंग स्टोन उन्होंने तय किया है। तो इस इंटरव्यू में उन्होंने बड़ी प्यारी बातें की गुर्बत के हवाले से कि वहाँ पे कितनी गुर्बत थी। कपड़े नहीं होते थे, ऊन के कपड़े पहनते थे, चमड़े के जूते पहनते थे, जराबें नहीं हुआ करती थी और उस वक़्त जो है सर्दी बहुत हुआ करती थी, बर्फ़ पड़ती थी। तो इसमें उन्होंने ग्लोबल वार्मिंग का भी टच किया और फिर उन्होंने अभी का जो सिचुएशन है वहाँ पे तब्दीली जो आई है, किस तरह की तब्दीली आई है और उसके फैक्टर्स क्या है और लोगों के रवैये उस वक़्त पहले मतलब किस तरह के थे और अब रवैयों में क्या तब्दीली आई है। मसलन हर कोई एजुकेशन हासिल करने के लिए आगे बढ़ते हैं, डेवलपमेंट की तरफ उनका रुझान ज़्यादा है, लेकिन आपस का जो खुलूस और मोहब्बत उस वक्त ज़माने में हुआ करता था उसमें कमी आ रही है, उनका कहना ये है। तो इन्हीं बातों को मद्देनज़र रखते हुए अगर उन्होंने स्कूल में नहीं पढ़ा है, लेकिन ये जो एक वास्ट एक्सपीरियंस है, इंसान स्कूल में ही सिर्फ नहीं सीखता बल्कि ज़िंदगी से भी बहुत कुछ सीखता है। तो उन्होंने बहुत कुछ सीखा है और उसी की बिना पर उसने बड़ी प्यारी बातें, वही बात ज़बान में बातें की हैं। मुझे माफ़ कर लीजिएगा, मैं उसको तर्जुमा नहीं कर सकूंगी क्योंकि तर्जुमा अगर कर लूँगी तो उनकी ज़बान से जो उसके अपने अल्फाज है उसको मैं खोना नहीं चाहती हूँ। तो इसीलिए जो वही स्पीकर्स है वो इस वीडियो से उनके इंटरव्यू से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। तो आप देख लीजिएगा कि वो क्या बता देती है। हो सकता है मैं अच्छी तरह से समरी उसकी नहीं कर सकी, लेकिन आप उसको खुद अच्छी तरह से عاوزم غافت قديم وقتنا عمري 65 65 sposo mona dzengto ki sak shushk pemgen aya wacht 65
extremis. Shishknish pemgen was spomon was sponan was saker gere pirhan was saker go saksio pemgen sakske haya be pemgena saksrachshi tarachishnish vitke sakshi lokpoma. يعني was ja wacht يعني زين تو كسريق بعرفتو زين نيفي تبرايم دنيوي تشينج فيت غرميجي فيت يعني زين بني فيت تسريق تو نيف نشكي ساك زين ريد كلاب نشيوب كريوت زين بساك شلدا ساك نشكي نيفريق دي يا خشيش نش بيمغن خريق دي تخون نشكي ويز دي خشيش نش خاستكي اسبوبو دي ستبوتس ناس زين يخف خالي يخفش كيرت atomer serig, tomar serig kini vi tomer na serig. Spopud zeng yichkert. Zeng serig to. يعني تسنج هذا تبديلي وزده نيجي يعني تبديلي دا زنگ وست كي كافي نك زنگ تاگ دي توزد هايا وقت was نيف زنگ كي نيف بشكر كي نيف راحتي غاف توزد يعني كوتش جاي مگر عمر كي هيا وقت خشيف تو خالق من دلمان هم دردي تو تخينان تسداين دلمان خشروي هم دردي تو خشروي جيز النيت ازن صادقي نيبي هايو changing ways خالق استبكو بدالي كبيك كوش تمر دلمان تمر يعني تمر كقديم مخطو هايو مش نسرت كي نيبي تمر تاي جو وجهي كوتشيس Jo, jag tänker just han ki uz tsayun baf ya just han ki uz tsayun trprit zaq zeng ya qdim waqt kuy socht ne koy padalika to ne kuchti socht yan kuchti socht sada zeng yani sada gegen to pogna nung to ki pogna sada geg to ni vi changing zeng ki ni vi haya qdim kumt ki to qdim sada geg ayo ni vneure يعني بكتير شير ماحول تي أبوغنا يبهايا ماحول هاي مش زق changing سديد يا تكليفة چیز وقت قصاد کرده خل قوار چیزم که هدا تسنگ تبدیلی وزده نكدا تبديلي نبيز بنك يعني بميت نرسكرور نوست كي ساكم لوخوض بمتن كم بيغا بمتن هاتومر يعني لوخبارة تومر دوم فيتا خيان دي يوتو يلوقتو خدمون فيلو يا وزداي چیز اباش كيفيت خدمون فيلو يا وزداي دي هاي يلوق وزن شابم كان كنيفي زين كنيفي دنيا خداي سكر يعني كل چیز دوم خد تبديلي سايو شوين كل چیز جاي تse خراق تse پوشاق يمي صرف تشم امريكا زرنگاني ترايب زرنگ پاکستاني بزرنگ تصومر كيبو نورد نريا تصومر صفاي تصومر ديسبلين تصومر يعني خشروي كتي امريكاي هيك ناس نيبشترم ساكي جوغار بمتن دافر شخصار غير من مالي مشنوز كدم دشتي خينانا ضايا وش مالين بنا وس ترايدن كي لقبار في سترين يعني تومر تشيزف كي امريكاي هيك ناس نونجي باقي ديسبلين صفاي كوتشز بوغنا جوجالنا خشروي والشكر كي يعني سكزمان وجوي نفسه يعني تيجي خونا زنجي أم بارد كوي ناس يعني كور بداليكا يعني بوي صوب ساك دشة تبني كي جوي نتشيز بوقت خني في هيا changing كي نيفي يعني تيجي خون بكوي زنج أم بارد ناس كخشروي نيفرم بنجوب تيم بنش نفتات سوي زينين بخينا نش رايست فوقنا شخاف شوي زينين مگر بو خالق شوين إن خياش تشخات إيران ورشن كي بو خالق استبياني تصمر تشبرت بو خالق بو جوجال يعني ساكن قديم أختر سباستو نيفو يعني تشير من تشبرت يعني بو خالق بس تعليم خوازم ما بدكش تفهت فيت تشين مز باكستان بدكش تفهت فيت خالق استبسك كما يخك فيت بزنس وسكك فيت بس مولا زوق كرت كني ب بوغنا هيا changing كي خالق من كوخت خنن بزنس خني وازم يصوم صال ني وازم چیزش تشرچن تا تورست بدن كي مقامي تشرچن خاصانش دنيا خالق بالفايدة وست خالق استخان كي كو مال تو هاتسم changing استف
داتم چیز بنتاخ نکر چیز سجیشن خوی مشورش توش یم شی جنریشن راند وفق چیز مشروعه وران میکنی از نیوی زنگ وقت ویز که ساک مشروعه ورنه راندن یا ساک راندن ساک نامپارد جو یت که نی تو واسو اسپو مشروعه کوی کشوینر بناست که ساک یعنی کویر مشروعه راندن اش باف کنن یو کشوی ناست یا زمانای ریک اش فانن زرگ نی زرگ سکات خدای خاطر آمسر